ब्रॉयलर की कीमत में एक बार फिर इजाफा। मुर्गी का गोश्त 9 रुपये महंगा होकर 647 रुपये फ़ी किलो हो गया है। अंडों की कीमत में इस्तेकाम 250 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार हैं। आपको बताएं, ब्रॉयलर की कीमत में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया है। मुर्गी का गोश्त 9 रुपये महंगा होकर 647 रुपये फ़ी किलो हो गया। अंडों की कीमत में इस्तेकाम 250 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार हैं। आपको बताएं कि मुर्गी का गोश्त 9 रुपये महंगा हो चुका है और उसके बाद कीमत 647 रुपये फ़ी किलो हो गई है। अंडों की कीमत में इस्तेकाम है 250 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार है। महंगाई दिन ब दिन बढ़ती है। गोश्त की कीमत एक दिन कम होती है तो दूसरे दिन उसमें मज़ीद इजाफा कर दिया जाता है। और आपको बताएं कि आज मुर्गी का गोश्त 9 रुपये महंगा हो गया है, 647 रुपये फ़ी किलो हो गया है। आपको अपडेट किया जा रहा है कि अंडों की कीमत में इस्तेकाम है 250 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार है, लेकिन गोश्त मज़ीद 9 रुपये महंगा कर दिया गया है। 647 रुपये फ़ी किलो गोश्त हो चुका है 9 रुपये इजाफे के साथ। और बात की जाए अंडों की तो अंडों की कीमत में इस्तेकाम है 250 रुपये फ़ी दर्जन पर बरकरार है। रोज़ बरोज़ महंगाई बढ़ती जा रही है। ब्रॉयलर की कीमत में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया है। सियासी मंजरनामे का रुख करते हैं। इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो गए। एक मुकदमे में 3 मार्च तक हिफाजती ज़मानत मंजूर। दूसरे मुकदमे में अदालत ने हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी है। तफसीलात मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट में देखिए। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम शेख ने हिफाजती दरखास्त ज़मानत में दस्तखत की तस्दीक के मामले पर इमरान खान को पीर दोपहर 2 बजे तक तलब किया। इमरान खान पेश ना हुए तो वुकला ने अदालत से इस्तदा की कि सिक्योरिटी क्लियरेंस मिलने पर इमरान खान शाम 5 बजे पेश होंगे। इस दौरान इमरान खान की जानिब से इस्लामाबाद के थाना संग जानी में दहशत गर्दी की दफात के तहत दर्ज मुकदमे में हिफाजती ज़मानत की दरखास्त दायर की गई। इमरान खान काफिले की सूरत में शाम 5:48 पर लाहौर हाई कोर्ट के अहाता में पहुंचे और फिर 2 घंटे गाड़ी में बैठे रहे। इस दौरान जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान को अदालत पेश करने का हुक्म दिया। वुकला ने अदालत को आगाह किया कि रश की वजह से इमरान खान को अदालत में लाना मुमकिन नहीं। अदालत ने कहा कि ऐसे कार्रवाई नहीं चलेगी। अदालती हुक्म पर बिलाखिर इमरान खान कमरा अदालत पहुंचे। दौरान समात इमरान खान ने कहा कि डॉक्टर ने मजीद 2 हफ्ते आराम का कहा है। अदालतों का एहतराम करते हैं और इंसाफ की तवक्को करते हैं। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने 3 मार्च तक हिफाजती जमानत मंजूर करते हुए इमरान खान की गिरफ्तारी से रोक दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान को मुतालिका अदालत से रुजू करने की हिदायत कर दी। हिफाजती जमानत मंजूर होने के बाद इमरान खान जस्टिस तारिक सलीम शेख की अदालत में पेश हुए और कहा, इस अदालत में हिफाजती जमानत की दरखास्त उनकी मर्जी के बगैर दायर हुई है। इमरान खान ने अदालत से माजरत की। अदालत ने दरखास्त वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी। अदालती समात के बाद इमरान खान काफिले की सूरत में जमान पार्क वापस हो गए। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों में इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया है। दोनों सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के लिए 9 अप्रैल की तारीख दी गई है। सदर ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57(1) के तहत इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया है। मजीद देखिए इस रिपोर्ट में। 9 अप्रैल को पंजाब और केपी के असम्बलियों के आम इंतखाबात। सदर की जानिब से तारीख का ऐलान, आइन के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का हल्फ लिया, खिलाफ वर्जी होते नहीं देख सकता। सदर ममलिकत का चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत। सदर ममलिकत ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57(1) के तहत इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए सूबों में इंतखाबात का ऐलान किया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लिखे गए खत में सदर ममलिकत ने हिदायत की है कि इलेक्शन कमीशन आइन के सेक्शन 57(2) के तहत इलेक्शन शेड्यूल जारी करे। सदर आरिफ अलवी ने कहा कि अदालती फोरम से कोई हुक्म इम्तना नहीं, लिहाजा सेक्शन 57(1) के तहत इख्तियार के इस्तेमाल में कोई रुकावट नहीं है। आइन 90 दिन से ज़ायद ताखीर की इजाजत नहीं देता। आइनी खिलाफ वर्जी से बचने के लिए इंतखाबात की तारीख के ऐलान का अपना आइनी और कानूनी फर्ज अदा करना जरूरी समझता हूँ। सदर ने कहा है कि गवर्नर असम्बलियों की तहलील के 90 दिन के अंदर इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करने की आइनी जिम्मेदारियां अदा नहीं कर रहे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा। दोनों आइनी दफातर उर्दू की पुरानी मिसल पहले आप नहीं पहले आप की तरह गेंद एक दूसरे के कोर्ट में डाल रहे हैं। इस तर्ज अमल से ताखीर और आइनी शिकों की खिलाफ वर्जी का संगीन खतरा है। इलेक्शन कमीशन पहले ही आइनी ओहदेदारों के नाम अपने मुख्तलिफ खतूत में इंतखाबात की मुमकिना तारीखों का इशारा दे चुका है। इन खतूत में 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने की इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी जाहिर होती है। इंतखाबात की तारीख के ऐलान के लिए इलेक्शन कमीशन से मुशावरत का संजीदा अमल शुरू किया, जबकि इलेक्शन कमीशन ने इस मौजू पर होने वाले इजलास में शिरकत से माजरत की।
वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी और तरक्की एहसन इकबाल कहते हैं सदर सियासी कारकुन के तौर पर काम कर रहे हैं। इलेक्शन का ऐलान इलेक्शन कमीशन का काम है, सदर का नहीं है। हुकूमत ऐसे इक़दाम कर रही है जिससे 1 से 2 साल में मईशत बेहतर हो जाएगी। लाहौर में निजी कंपनी का दौरा करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एहसन इकबाल का कहना था कि इस वक्त संगीन तरीन मुआशी चैलेंजेस हैं। अब वक्त है कि हमें एक्सपोर्ट एमरजेंसी लगाना होगी। उन्होंने कहा कि ये मुआशी बहरान मुस्तकिल नहीं, 1 से 2 साल में मईशत बेहतर हो जाएगी। जो इस वक्त पाकिस्तान को मुआशी बहरान का सामना है ये मुस्तकिल नहीं है। इंशाअल्लाह ताला जैसे मैंने कहा कि जो करेक्टिव मेजर्स हम ले रहे हैं उसके नतीजे में हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला 1 साल के अंदर या 2 साल ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 साल में मईशत को हम दोबारा इस्तेकाम के साथ पायदार बुनियाद पे खड़ा करने में कामयाब हो जाएंगे। एहसन इकबाल का कहना था कि जब हमें मुल्क मिला तो डिफॉल्ट के किनारे पर था। ख्वाजा आसिफ ने एक अलामती बात की है, सदर पाकिस्तान सियासी जमात के कारकुन के तौर पर काम कर रहे हैं, उन्हें आईनी दायरा कार में रहकर काम करना चाहिए। इलेक्शन का ऐलान इलेक्शन कमीशन कर सकता है, सदर नहीं। इंशाअल्लाह जैसे विजन 2025 के तहत हम मुल्क को आगे लेकर जा रहे थे, इसी तरह मुल्क को कामयाब मईशत में दोबारा तब्दील करेंगे। इस वक्त बदकिस्मती यह है कि सदर साहब जो हैं वो एक सियासी जमात के कारकुन के तौर पे काम कर रहे हैं। उन्हें अपने आइनी हदूद में काम करना चाहिए ताकि हमारे मुल्क में जो आइनी ओहदे हैं उनका वक़ार कायम रहे। इलेक्शन का ऐलान इलेक्शन कमीशन ने करना है, सदर मुमलकत का ये इख्तियार नहीं है। एहसन इकबाल ने कहा कि साबिक हुकूमत ने PIA को बहुत नुकसान पहुंचाया। चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ ने गैर मुसद्दका ऑडियो और वीडियो लीक्स के तदारुक के मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस को खत लिख दिया है। मामले पर गुज़श्ता बरस अक्टूबर में दायर आईनी दरख्वास्त फौरी समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा कर दी। इमरान खान ने 8 अहम तरीन सवालात भी सामने रख दिए हैं। तफसीलात लियाकत अली के इस रिपोर्ट में देखिए। गैर मुसद्दिका ऑडियो और वीडियो लीक्स के तदारुक का मामला। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस को तफसीली खत। मामले पर गुज़श्ता बरस अक्टूबर में दायर आईनी दरख्वास्त फौरी समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा कर दी। शहरियों के प्राइवेसी के हक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात की भी इस्तदा की गई। इमरान खान ने अपने खत में कहा है कि गुज़श्ता कई महीनों से मशकूक और गैर मुसद्दिका ऑडियोज़ और वीडियोज़ के मंजर आम पर आने का सिलसिला जारी है। मुबैना ऑडियोज़ और वीडियोज़ मुख्तलिफ मौजूदा और साबिक सरकारी शख्सियात और आम अफराद के माबैन गुफ्तगू पर मबनी हैं। ऑडियो और वीडियोज़ को काट छांट कर डीप फेक समेत दीगर जाली तरीकों से तैयार किया जाता है। इमरान खान ने खत में मजीद कहा कि चंद माह पहले बाज ऐसी ऑडियोज़ मंजर आम पर आई जो वज़ीर आज़म के दफ्तर से मुताल्लिक थीं। इन ऑडियो से तासुर मिलता है कि वज़ीर आज़म के दफ्तर की खुफिया निगरानी या बातचीत की खुफिया रिकॉर्डिंग्स एक मामूल था। मुझ समेत कई साबिक सरकारी शख्सियात और आम अफराद उन जाली और गैर मुसद्दिका लीक्स का निशाना बन चुके हैं। प्राइवेसी समेत दीगर बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अक्टूबर 2022 में आईनी दरख्वास्त दायर की। बदकिस्मती से अब तक मेरी ये दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर न की जा सकी। हाल ही में साबिक वज़ीर आला और सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज के माबैन मुबैना गुफ्तगू समाजी मीडिया पर जारी की गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस और मुअज़्ज़िज़ जजेस के सामने 8 सवालात भी रख दिए। कैमरा टीम के साथ लियाकत अली, लाहौर न्यूज़। तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई वज़ीर अली अफजल शाही नैब में पेश हो गए। अली अफजल शाही तकरीबन 1.5 घंटा तक नैब ऑफिस में मौजूद रहे। कहते हैं मुंशी नैब के पास कुछ भी नहीं है, मुझे इमरान खान से अलग करने की कोशिश की जा रही है। महकमे CNW के ठेकों में मुबैना करप्शन और मनपसंद तैनाती के लिए रिश्वत लेने का इल्जाम। तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई वजीर अली अफजल शाही नैब में पेश हो गए। तहकीकाती टीम की अली अफजल शाही से तकरीबन 1.5 घंटा तक पूछताछ। अली अफजल शाही पर मुबैना इल्जाम है कि एक्सियन मोहम्मद इकबाल ने करप्शन के पैसे अली अफजल शाही और मोनस इलाही की मौजूदगी में मोहम्मद खान भट्टी को दिए। पर्सनल असिस्टेंट ने मोनस इलाही के मुल्क में न होने पर नैब हुकाम को आगाह कर दिया। अली अफजल शाही का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि मुझे इंतहाई भोंडे इल्जाम में तलब किया गया है। मुंशी नैब के पास मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं। नैब के तफ्तीशी अफसरान ने वो सवालात पूछे जिनका कोई ताल्लुक नहीं। इमरान खान से अलग होने के लिए दबाव डाला जा रहा है। इनके पास किसी किस्म का कोई सबूत मौजूद नहीं है, क्योंकि ऐसी चीज़ मारिज़ वजूद में ही नहीं है। किसी किस्म का कोई बयान मौजूद नहीं है। कोई 13-14 सवाल हैं
جس کا کہ اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ علی افضل صاحی کے پیشے کے موقع پر کارکنوں کی بڑی تعداد نیب آفس کے باہر موجود رہی۔ کارکنوں نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے علی افضل صاحی کا استقبال کیا اور نعرے بازی کی۔ کارکنوں کے لیے کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا، جبکہ نیب آفس کے باہر ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ CTD پنجاب کا کردار قابل تحسین ہے۔ محسن نقوی نے ملتان کی طرح راولپنڈی کے کیمروں کو بھی سیف سٹیز اتھارٹی لاہور سے لنک کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا CTD ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ محسن نقوی نے CTD کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ ایڈیشنل IG CTD پنجاب نے بریفنگ دی۔ اس موقع پر نگران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ دہشت گردی کی سرکوبی میں CTD پنجاب کا کردار قابل تحسین ہے۔ CTD کو جدید ہتھیار اور ٹیکنالوجی فراہم کی جائے گی۔ محسن نقوی نے CTD ہیڈ کوارٹرز کے لان میں موسم بہار کی شجرکاری کا پودا بھی لگایا۔ نگران وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت PSL سیکیورٹی انتظامات سے متعلق میٹنگ بھی ہوئی۔ محسن نقوی نے ملتان کی طرح راولپنڈی کے کیمروں کو بھی سیف سٹی اتھارٹی لاہور سے لنک کرنے کی ہدایت کی۔ نگران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملتان کی طرح لاہور اور راولپنڈی کے میچوں کے لیے بھی فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں گے۔ محسن نقوی کی زیر صدارت پنجاب سیف سٹی اتھارٹیز کے اجلاس میں لاہور کے 500 نئے مقامات پر کیمروں کی تنصیب کے پروگرام کا جائزہ لیا گیا۔ عدلیہ کو متنازع بنانے پر وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست لاہور ہائی کورٹ نے قابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دی ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عابد عزیز شیخ نے شاہد رانا ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ رانا ثناء اللہ نے آڈیو لیک کر کے عدلیہ کو متنازع بنانے کی کوشش کی، وکیل اور کلائنٹ کی پرائیویسی کو متاثر کر کے قانونی حلقوں کو ہیجان میں مبتلا کیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عدالت غیر آئینی اقدام کرنے اور عدلیہ کو متنازع کرنے پر رانا ثناء اللہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ اس مسئلے کو دیکھ رہی ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ اس آڈیو کا فورینزک ہوا ہے۔ وکیل نے موقف اپنایا کہ عدلیہ کو متنازع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ آپ پریشان نہ ہوں، ہم اس کو سنبھال لیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے سے متعلق پہلے فیصلہ محفوظ کیا اور پھر درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دی۔ تحریک انصاف کے 70 ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کا معاملہ، پنجاب کے MNAs کو ڈی نوٹیفائی کرنے سے متعلق الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب کے MNAs کی حد تک ضمنی الیکشن بھی تاحکم ثانی روک دیے ہیں۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ تحریک انصاف کے 70 ارکان قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک اور اسد عمر سمیت 70 ارکان قومی اسمبلی کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے موقف اختیار کیا کہ اسپیکر نے استعفے منظور کرنے سے پہلے ارکان کا موقف نہیں لیا۔ الیکشن کمیشن نے استعفے منظور ہونے کے بعد ارکان قومی اسمبلی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ عدالت نے پنجاب کے MNAs کو ڈی نوٹیفائی کرنے سے متعلق الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقوں سے 7 مارچ کو جواب طلب کر لیا گیا۔ عدالت نے پنجاب کے MNAs کی حد تک ضمنی الیکشن بھی تاحکم ثانی روک دیے۔ لاہور ہائی کورٹ نے واضح کیا کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کے نوٹیفیکیشن کا معاملہ 7 مارچ کو سنا جائے گا۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں پولیس پر حملے اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیس پر سماعت۔ عدالت نے PTI کے سابق MPA شبیر گجر سمیت 4 ملزموں کی عبوری ضمانت میں 24 فروری تک توسیع کر دی ہے۔ تفصیلات نمانور کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پولیس پر حملے اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیس۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج ابہر گل خان نے ملزمان کی عبوری ضمانتوں پر سماعت کی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر سے رپورٹ طلب کر لی۔ ملزمان شبیر احمد گجر، خالد محمود گجر، طارق فاروق اور عدیل محمود نے عبوری ضمانتیں دائر کر رکھی ہیں۔ ملزمان کی جانب سے سلیم لادی اور چودھری نعمان عتیق ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ درخواست گزاروں کے وکلاء نے موقف اختیار کیا کہ ملزمان کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا۔ ملزم شامل تفتیش ہونا چاہتے ہیں مگر خدشہ ہے کہ پولیس گرفتار کر لے گی۔ عدالت عبوری ضمانتیں منظور کرنے کا حکم دے۔ عدالت نے شبیر گجر سمیت 4 ملزمان کی عبوری ضمانت میں 24 فروری تک توسیع کر دی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ سٹی رائیونڈ میں پولیس پر حملے، اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نعمان نور، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ کاف کے پارٹی انتخابات کو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر نہ لگانے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو جواب داخل کرنے کے لیے آخری موقع دے دیا ہے۔
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار حسین نے مسلم لیگ ق کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی طرف سے عامر سعید رام ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ درخواست میں الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ 26 جنوری کو انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے۔ قانون کے مطابق 3 فروری تک الیکشن کمیشن نے ویب سائٹ پر اویسا کرنے تھے۔ پارٹی انتخابات کے حوالے سے دیگر کاغذات بھی الیکشن کمیشن کو بھجوائے۔ درخواست گزار کے وکیل نے استدعا کی کہ عدالت الیکشن کمیشن کو ریکارڈ نئے سرے سے ویب سائٹ پر مرتب کرنے کا حکم دے اور الیکشن کمیشن کو پارٹی صدر وجاہت حسین کے ساتھ خط و خطابت کرنے کا حکم دے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے جواب داخل کرنے اور ہدایات لینے کے لیے مہلت مانگی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو جواب داخل کرنے کے لیے آخری موقع دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں مزید سماعت 21 فروری کو ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کی بازیابی کے لیے دائر درخواست غیر ضروری قرار دیتے ہوئے مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کو متعلقہ فورم سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ سابق وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کی بازیابی کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس شہرام سرور چودھری نے محمد خان بھٹی کی اہلیہ کوثر پروین کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ محمد خان بھٹی مختلف اہم عہدوں پر تعینات رہے۔ 1 ہفتے سے زائد کا وقت گزر گیا لیکن پولیس محمد خان بھٹی کو بازیاب نہیں کروا سکی۔ درخواست گزار کے وکیل نے استدعا کی کہ عدالت وفاق اور صوبائی حکومت کو محمد خان بھٹی کی بازیابی کا حکم دے۔ دوران سماعت عدالت میں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت نے محمد خان بھٹی کے بارے لا علمی کا اظہار کیا۔ عدالت نے درخواست گزار وکیل سے استفسار کیا کہ آپ نے سندھ ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا اور درخواست گزار کو متعلقہ فارم سے رجوع کرنے کا بھی حکم دیا۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ تحریک انصاف کی جیل بھرو تحریک کا آغاز کل لاہور سے ہوگا۔ 2 بجے چیئرنگ کراس پر پی ٹی آئی رہنما گرفتاریاں پیش کریں گے۔ پہلے مرحلے میں سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ، سینیٹر ولید اقبال، سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر مراد راز گرفتاری دیں گے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، تحریک انصاف کی جیل بھرو تحریک کا آغاز کل لاہور سے ہوگا۔ 2 بجے چیئرنگ کراس پر پی ٹی آئی رہنما گرفتاریاں دیں گے۔ پہلے مرحلے میں سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ، سینیٹر ولید اقبال، سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر مراد راز گرفتاری دیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کی جانب سے جیل بھرو تحریک کا اعلان کیا گیا تھا، جس میں پی ٹی آئی کے رہنما اور کارکنان گرفتاریاں دیں گے اور کل سے اس تحریک کا آغاز ہوگا۔ مہنگائی کی چکی میں غریب عوام پھنس گئی ہے۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمت میں اضافہ، پیاز 200، لہسن 450، ادرک 600 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے۔ مٹر 180، اروی 160 روپے فی کلو بیچی جا رہی ہے۔ سیب 380 روپے فی کلو جبکہ کیلا 270 روپے فی درجن تک فروخت ہونے لگا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ مہنگائی کی چکی میں غریب عوام پھنس رہی ہے۔ پھل اور سبزیاں قوت خرید سے باہر ہونے لگی ہیں۔ پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سبزیوں کی بات کی جائے تو پیاز 200، لہسن 450، ادرک 600 روپے فی کلو فروخت ہونے لگے۔ مٹر 180، اروی 160 روپے فی کلو بیچی جا رہی ہے اور پھلوں میں سیب 380 روپے فی کلو جبکہ کیلا 270 روپے فی درجن تک فروخت ہونے لگا۔ شہر میں 800 سے زائد غیر قانونی مصباح خانوں کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے۔ قصاب پانی ملا گوشت فروخت کر کے انسانی صحت سے کھیل رہے ہیں۔ شہر کے 9 زونز میں سرکاری مصباح خانے تاحال فعال نہ کیے جا سکے۔ شاہپور کانجرا میں صرف ایک بڑا سلاٹر ہاؤس موجود ہے۔ اندرون شہر ہو یا پوش علاقے دکاندار مضر صحت گوشت فروخت کر رہے ہیں۔ چیف کارپوریشن آفیسر نے تمام زونل افسران کو غیر قانونی مصباح خانوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے احکامات جاری کیے ہیں جبکہ 2 روز میں رپورٹ جمع کروانے کا حکم دیا گیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی طرف سے غیر قانونی مصباح خانوں کے خلاف درجنوں چھاپے بھی بے سود ثابت ہوئے ہیں۔ وزیر بلدیات ابراہیم حسن مراد کہتے ہیں مقامی حکومتیں اور انتظامی افسران مفاد عامہ کی بہترین سہولیات فراہم کریں۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی نے میٹرو بس کو نظر انداز کر دیا ہے۔ میٹرو بس میں لگے آگ بجھانے والے آلات زائد المیعاد ہونے کا انکشاف۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی اور نجی کمپنی ویڈا میزا نے سلنڈروں کی چیکنگ نہ کی، مسافروں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی ہیں۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔
मैस ट्रांजिट अथॉरिटी की मुबैना गफलत और लापरवाही। मेट्रो बस में आग बुझाने वाले सिलेंडर की चेकिंग में कोताही। शाहदरा से गजुमता तक चलने वाली मेट्रो बसें भी जवाब देने लगी। मेट्रो बस में लगे आग बुझाने वाले आलात जायदुल मियाद होने का इंकशाफ। आग बुझाने वाले सिलेंडर से गैस लीकेज के वाकयात भी रोनुमा होने लगे। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी और निजी कंपनी वेरामिजा ने सिलेंडरों की चेकिंग न की। मुसाफिरों की जिंदगियां दाव पर लग गईं। कुछ रोज कबल बस में गैस लीकेज होने से मेट्रो बस के मुसाफिर शदीद परेशान हुए। कजाफी स्टेडियम स्टेशन के करीब आग बुझाने वाले सिलेंडर से गैस की लीकेज हुई थी। मेट्रो बस के खुदकार दरवाजे भी गैस लीकेज की वजह से बंद हो गए थे। गैस भरने के बाद मुसाफिर और बस अमले ने मेट्रो बस का शीशा तोड़ा, जिसके बाद बस में भर जाने वाली गैस का अखराज किया गया। तकनीकी खराबी का शिकार होने वाली बस को मेट्रो बस नश्तर टाउन डिपो भेज दिया गया। ताहम मेट्रो बस में वाकया पेश आने के बावजूद सिलेंडरों की हालत को ठीक न किया गया। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी का कहना है कि शेड्यूल के मुताबिक गैस सिलेंडर की चेकिंग करते हैं। ताहम अगर कोई ऐसी शिकायत हैं तो इनकी चेकिंग की जाएगी। सरकारी इदारों की जानिब से गफलत का मुजाहिरा। एलडी का रिकॉर्ड कुर्सी पर लाद कर एक डायरेक्टोरेट से दूसरे डायरेक्टोरेट में मुंतकिल किया जाने लगा। एलडी का अमला कुर्सी का सहारा लेकर फाइलें रिकॉर्ड रूम मुंतकिल करने लगा। आवाम के घरों और कमर्शियल इमलाक की फाइलों की जामिन एलडीए अपने ही कानून पामाल कर रही है। एलडी के एसओपीज़ के मुताबिक अगर किसी भी प्रॉपर्टी की फ़ाइल दरकार हो तो रिक्वेजिशन मुतल्लिका डायरेक्टर की तरफ से डायरेक्टर रिकॉर्ड मैनेजमेंट को भेजी जाती है। रिक्वेजिशन की बुनियाद पर बाहिफाजत फ़ाइल मुतल्लिका अफसरान तक पहुँचाना और एहतियात से वापस फ़ाइल दोबारा रिकॉर्ड मैनेजमेंट में पहुँचाना मुतल्लिका अफसरान की जिम्मेदारी होती है। मगर एलडी के बनाए गए ज़ाब्ता अखलाक एलडी के अफसरान ही पामाल कर रहे हैं। इस हवाले से एलडी इंतज़ामिया का कहना है कि कुर्सी पर रिकॉर्ड रखकर फाइलों की तरसील करने पर इंक्वायरी करेंगे। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रिड सेपरेशन प्रोजेक्ट इब्तिदा में ही मुश्किलात का शिकार। पंजाब हुकूमत, सेक्रेटरी हाउसिंग, ट्रैफिक पुलिस ने मंसूबे पर मुबैना एतराज़ात उठा दिए हैं। पंजाब हुकूमत ने शाहदरा मोड़ को बंद करने की ताहाल इजाज़त ना दी। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रेड सेपरेशन प्रोजेक्ट पर इदारे एक पेज पर ना आ सके। पंजाब हुकूमत, सेक्रेटरी हाउसिंग, ट्रैफिक पुलिस के मंसूबे पर मुबैना एतराज़ात सामने आ गए। शाहदरा प्रोजेक्ट पर तामीराती काम शुरू करने के लिए इदारे तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। शहर में ट्रैफिक के बढ़ते हुए दबाव के पेश नज़र पंजाब हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ात। पंजाब हुकूमत ने एलडी को शाहदरा चौक बंद करने से रोक दिया। सेक्रेटरी हाउसिंग ने एलडी हुकाम को तलब कर लिया। महकमा हाउसिंग का कहना है कि शाहदरा चौक बंद करने से मुतल्लिक पहले ब्रीफ किया जाए। दूसरी जानिब शाहदरा चौक से मुतल्लिक ट्रैफिक पुलिस के तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आ गए। ट्रैफिक पुलिस ने शाहदरा चौक बंद करने से कबल एलडी को दीगर सड़कों की कारपेटिंग करने की हिदायत कर दी। ट्रैफिक डायवर्जन बोर्ड्स और कंक्रीट के ब्लॉक्स भी मांग लिए। शाहदरा चौक को बंद करने के लिए मजीद एक हफ्ता दरकार होगा। एलडी इंतजामिया का कहना है कि ट्रैफिक डायवर्जन प्लान से मुतल्लिक मजीद बेहतर हिकमत अमली बना रहे हैं। रवां हफ्ते ही शाहदरा चौक बंद करके तामीराती काम का आगाज करेंगे। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी ज़िला इंतज़ामिया ने तैयारियां मज़ीद तेज़ कर दी हैं। डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफिया हैदर ने इंतज़ामात के हवाले से रियल टाइम प्रोग्रेस शीट बना दी। 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी ज़िला इंतज़ामिया की तैयारियां मज़ीद तेज। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक मरदमशुमारी के लिए अफसरान और एहलकारों की ट्रेनिंग, टैबलेट्स की तकसीम और मुतल्लिका महकमों से राबते की हर वक्त मॉनिटरिंग जारी रहेगी। DC राफिया हैदर ने टैबलेट्स की तकसीम मज़ीद तेज करने का हुक्म दे दिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर उमर मकबूल को मरदमशुमारी का इंचार्ज बना दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। 5 तहसीलों में मरदमशुमारी के लिए मजमूई तौर पर 3972 टैबलेट्स तकसीम किए जाएंगे। तहसील सतह पर असिस्टेंट कमिश्नर्स की निगरानी में डेटा मुरत्तिब किया जाए। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर का कहना है कि अब तक तहसील सिटी में 190, कैंट 75 और कंटोनमेंट में 92 टैबलेट्स तकसीम किए गए। तहसील मॉडल टाउन में 107, शालीमार 142 और रायवट में 75 टैबलेट्स दिए गए। ऑनलाइन मरदमशुमारी के लिए अमला घर घर भी जाएगा। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर ने मजीद कहा कि मरदमशुमारी में कोताही पर 0 टॉलरेंस होगी। अफसरान खुद फील्ड में मॉनिटरिंग करेंगे। LWMC की 10 रोज़ा ज़ीरो वेस्ट मुहिम मेरा सोना लाहौर का 5वां रोज़। CEO बाबर साहब दीन का शालीमार टाउन का दौरा, सफाई इंतज़ामात का जायज़ा लिया। CEO LWMC बाबर साहब दीन ने GT रोड, शालीमार लिंक रोड, शादबाग, शाम मीरा, घोड़े शाह में सफाई इंतज़ामात को चेक किया। शादबाग में सफाई के नाकस इंतज़ामात पर जोनल ऑफिसर वसीम अनवर को मुअत्तल कर दिया।
ٹاؤن مینیجر حسان خالد کو فائل وارننگ جاری کی، صفائی کے حالات بہتر بنانے کے لیے 2 دن کا الٹیمیٹم دے دیا۔ فیلڈ میں لیٹ پہنچنے پر اقبال ٹاؤن کے زونل آفیسر عاشق، ٹاؤن مینیجر شکیل واحد چودھری کو وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ بابر صاحب الدین کا کہنا تھا کہ مہم کے دوران اب تک 22,000 ٹن سے زائد ویسٹ ٹھکانے لگایا جا چکا ہے۔ کمشنر لاہور چودھری محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس میں انسداد ڈینگی، پرائس کنٹرول، صفائی ستھرائی اور قبرستانوں کی دیکھ بھال کا جائزہ لیا گیا۔ کمشنر لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں صاف دیہات پروگرام دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ ہوا۔ صاف لاہور مہم کا دائرہ شہر کے ہر علاقے میں پھیلانے کی ہدایت کی گئی۔ کمشنر لاہور نے ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت کی کہ اسسٹنٹ کمشنرز اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارکردگی کو فیلڈ میں ہی چیک کیا جائے۔ کمشنر لاہور نے کہا کہ قبرستانوں کی دیکھ بھال انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے میانی صاحب کی خستہ حال قبروں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ انسداد پولیو مہم کے اہداف کی تکمیل کا خصوصی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں تمام محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ ایپکا پنجاب پبلک سروس کمیشن کے عہدیداروں کی تقریب حلف برداری، نومنتخب عہدیداروں نے اپنے مطالبات اسپیکر پنجاب اسمبلی کے سامنے رکھ دیے۔ ایپکا پنجاب پبلک سروس کمیشن کے عہدیداروں کی تقریب حلف برداری اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا، حکومت کو مہنگائی الاؤنس کا اعلان کرنا چاہیے۔ جب تک ذہنی سکون نہیں ہوگا سرکاری ملازمین ٹھیک کام نہیں کر سکتے۔ ایز اسپیکر پنجاب میں اپنا لیٹر لکھ کے جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں میں ان کو آپ کے سیکریٹری صاحب اور آپ کے چیئرمین صاحب کے ذریعے میں اپنا فارورڈنگ لیٹر لکھ کے بھیجوں گا، اور میں یہ چاہوں گا کہ اسپیشلی جو چھوٹے ملازمین ہیں، جس طرح میں نے کہا گریڈ 16 سے نیچے یا گریڈ 17 سے نیچے، ان کے لیے مہنگائی الاؤنس کا فوراً اعلان کیا جائے۔ ایپکا پنجاب پبلک سروس کمیشن کے نومنتخب عہدیداروں نے اسپیکر اور سیکرٹری پی پی ایس کے سامنے اپنے مطالبات رکھے اور بتایا کہ کمیشن میں تبادلوں بارے کوئی نظام نہیں، انتقامی کارروائیاں کرتے ہوئے ملازمین کے تبادلے کیے جا رہے ہیں۔ نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت احسن تنویر نے کہا ہے کہ ہم صنعتوں کے فروغ کے لیے آئے ہیں۔ لاہور چیمبر آف کامرس کے ساتھ مل کر صنعت و تجارت کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ نگران صوبائی وزیر صنعت اور تجارت ایس ایم تنویر کی لاہور چیمبر آف کامرس میں آمد، صنعت کاروں اور لاہور چیمبر کی قیادت سے خطاب کیا۔ ایس ایم تنویر نے کہا کہ ہم صنعتوں کو چلانے کے لیے آئے ہیں، بند کرنے کے لیے نہیں۔ پنجاب چیمبرز آف کامرس کوآرڈینیشن کمیٹی بنائی ہے جس کا مقصد پنجاب میں کاروبار کو فروغ دینا اور مسائل حل کرنا ہے۔ میرے کو انڈسٹری کی منسٹری ملی ہوئی ہے، انڈسٹری کی، بٹ میں انڈسٹری تو میری ہے نا باس، اور ہم یہاں پر انڈسٹری کو بند کرنے کے لیے تو نہیں آئے، ہم تو انڈسٹری کو چلانے کے لیے آئے ہیں۔ میرے پاس بہت سارے لوگ آئے، ایسے کر لو یوں ہو جائے گا، میں نہیں یار، ہم نے انڈسٹری کو چلانا ہے۔ صدر لاہور چیمبر کاشف انور اور سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری نے بتایا کہ سیاسی جماعتوں کو خطوط لکھے ہیں، جب تک چارٹر آف اکانومی نہیں ہوگا پوری کاروبار برادری انتخابات کا بائیکاٹ کرے گی۔ نئی صنعت لگنے کے بجائے پہلے سے موجود صنعتیں بند ہو رہی ہیں۔ صنعتوں کے فروغ کے لیے 1 ونڈو پالیسی دی جائے تاکہ نئی صنعت لگانے کے لیے تمام NOCs ایک ہی چھت تلے مل سکے۔ ہم نے لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم سے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کو سر لیٹرز لکھے ہیں۔ ہم نے ان سے ان کے اکنامک مینیفیسٹو مانگے ہیں کہ آپ ہمیں اکنامک مینیفیسٹو دیں۔ سر ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم الیکشنز کے خلاف نہیں ہیں، لیکن جب تک آپ چارٹر آف اکانومی، چارٹر آف انڈرسٹینڈنگ کو سائن نہیں کریں گے سر ہم الیکشنز کا بائیکاٹ کریں گے۔ کوئی بھی انڈسٹری لگانے کے لیے جو NOC لینے ہوتے ہیں اس میں ہی 2 سال گزر جاتے ہیں۔ وہ بہت ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے انڈسٹریلائزیشن کے لیے پاکستان میں، اسپیشلی پنجاب کے اندر۔ تو انوائرمنٹ کے پیچھے بھاگتے رہیں یا ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کے پیچھے بھاگتے رہیں تو وہ بڑے مسئلے ہوتے ہیں، وہ انڈر 1 ونڈو ہونے چاہیے۔ نگران وزیر لوکل گورنمنٹ ابراہیم مراد نے کہا کہ تجاوزات، اسٹریٹ لائٹس اور پارکنگ سمیت ہر طرح کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم موجود ہیں۔ اپنا کھویا مقام حاصل کرنے کے لیے دنیا کی 11ویں بڑی زبان پنجابی کا سفر مزید مشکل ہو گیا ہے۔ صوفیہ کے افکار کی شکل میں پنجابی کا نادر خزانہ ہونے کے باوجود بہت کم تعداد اس سے مستفید ہوتی ہے۔ مادری زبانوں کے عالمی دن پر سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیے۔
के मुताबिक दीगर जुबानों के बरक्स सबसे ज़्यादा कमी पंजाबी जुबान बोलने वालों में देखी गई थी, जो 44.15 से कम होकर 38.78% रह गए थे और अब इसमें मजीद कमी आई है। इस सूरत हाल के जिम्मेदार खुद पंजाबी भी हैं, जो बतदरीज इसे बोलना तर्क करते चले जा रहे हैं, बावजूद इसके कि बच्चे की पहली जुबान को उसकी शनाख्त के लिए अहम तरीन करार दिया जाता है। अगर उन्होंने सैकेंड नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिता जाता है, ਉਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਬਦਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੈਅ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ तक प्राइमरी का सिलेबस भी कुछ नहीं करेगा। मुल्क में सबसे ज़्यादा बोली और समझी जाने वाली ज़ुबान के हवाले से इस सूरत हाल को अफसोसनाक ही करार दिया जा सकता है, वो भी इस सूरत में कि ये अपने अंदर अदब के बेमिसाल ख़जाने सुमोए हुए हैं। खुसूसन बाबा फ़रीद, बाबा बुल्ले शाह जी, बाबा वारिस शाह, शाह हुसैन, मियाँ मोहम्मद बख्श और दीगर बेशुमार सूफिया इकराम का कलाम और अफकार तो जैसे ज़िंदगी की तमाम हकीकतें खोल खोल कर हमारे सामने ले आते हैं। उठ फरीदा सुत्ते आते झाड़ू दे मसीत, तू सुत्ता रब जागदा तेरी डाडे नाल प्रीत। बाल चिराग इश्क दा मेरा रोशन कर दे सीना, दिल दे दीवे दी रोशनाई जावे विच ज़मीना। साडा ते सारा सिस्टम रटाण दे उत्ते वे, समझाण दे उत्ते ते है ही नहीं। जिस दिन समझाण दे उत्ते आएगा चानण भी होएगा ते आगही भी होएगी। फ़रोग़ पंजाबी के लिए हमें इसकी बाबत गड़े गए मफरूज़ों से भी जान छुड़ाना होगी। किस्सा मुख्तसर ये कि आवेख सुखन दे वारसा तेरे जंडियाले दी खैर, अज पुत्तर बोली मां दे पे मां नाल रखन वैर। तुसां सब सुच्चे सचनड़े रल पेश करो फरियाद, रब बोली मां दा उजड़िया कर फेर करे आबाद। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। अब आपको बताएं कि सीटीओ मुस्तनसर फेरोज़ की कैंसर से जान बख्श होने वाले कांस्टेबल के घर आमद हुई है। सीटीओ ने मोहम्मद नईम के बेटों से इजहार ताज़ियत किया। फैमिली को वाजिबात और दीगर अलाउंसेस की जल्द अज जल्द फराहमी की यकीन दहानी भी करवाई गई है। सीटीओ की मरहूम के बेटे को भर्ती करने और बेटियों को स्कॉलरशिप देने की हिदायत की गई है। तफसीलात जैनरी से जानते हैं, जैन बताइएगा। जी बिल्कुल, सीटीओ लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मुस्तनसर फिरोज की मरहूम कांस्टेबल मोहम्मद नईम के घर आमद हुई है। कैप्टन रिटायर्ड मुस्तनसर फिरोज ने मरहूम के बेटों से इज़हार ताज़ियत की है। सीटीओ लाहौर ने फातह की और बच्चों पर दस्ते शफ़क़त रखा है। सीटीओ लाहौर की मरहूम के फैमिली को वाजिबात और दीगर अलाउंसेस की जल्द अज जल्द फराहमी की भी यकीन दहानी करवाई है। सीटीओ लाहौर का मरहूम के बेटे को फैमिली क्लीम पर भर्ती करने का भी हुक्म दिया है। मरहूम की बेटियों की आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप देने की भी हदायत की है। इस मौके पर कैप्टन रिटायर्ड मुस्तनसर फिरोज का कहना है कि महकमा पुलिस का मरहूम की फैमिली से हमेशा ताल्लुक रहेगा। मेरे दरवाजे आपके लिए हमेशा हमेशा के लिए खुले रहेंगे। जबकि कांस्टेबल मोहम्मद नईम केसेस के मौजी मर्ज से लड़ते लड़ते खाल की हकीकी से जा मिले थे। जी ठीक है जैनरी, आपका शुक्रिया। अब आपको बताएं कि बेकरी आइटम्स भी महंगाई की लपेट में आ गई हैं। डबल रोटी की कीमतों में होशरुबा इजाफा, मक्खन और जैम की कीमतें भी बढ़ गईं। आवाम का बढ़ती महंगाई पर तशवीश का इजहार, कहते हैं आए रोज़ हर चीज़ की कीमत में इजाफा होता जाता है। आवाम महंगाई के भंवर में फंस कर रह गए। बेकरी अशिया की कीमतों में होशरुबा इजाफा हो गया। डबल रोटी, बन, मक्खन और जैम की कीमतें पहुंच से दूर होने लगी। डबल रोटी का फैमिली पैक 200 रुपए का हो गया। मीडियम साइज डबल रोटी 140, जबकि छोटी पैकिंग 100 रुपए तक जा पहुंची है। 20 रुपए में मिलने वाला बन 40 रुपए का हो गया। जैम की 300 ग्राम की पैकिंग 270 रुपए में दस्तयाब। मक्खन की टिक्की 60 रुपए से बढ़कर 80 रुपए की हो गई। नसीराबाद में वाक़या बेकरी में आए शहरियों ने बढ़ती कीमतों पर तशवीश का इजहार किया। कहते हैं हर चीज की कीमत में आए रोज इजाफा होता जा रहा है। सब्जी, गोश्त और आटे के बाद बेकरी अशिया की कीमतें भी कुव्वत खरीद से बाहर हो गयी। सूरत हाल तो बद से बदतरीन होती जा रही है। रोज आते हैं दुकानदार से, रोज एक जो है ना वो लड़ाई की कैफियत हो जाती है। आ जाते हैं, चीज़ की कीमत 10 रुपये है, अगर कल आए तो 12 रुपये हो जाती है। अब ऐसे में उसका गिरेबान पकड़ें या अपने बाल नोचें, कुछ समझ में नहीं आती। जो हमारी आमदन है वो उसके हिसाब से हम कोई चीज़ ख़रीद नहीं सकते। पहले ये 20 रुपये का बंद में लेता था, 15 रुपये का, अब 40 रुपये का। ये डबल रोटी थी, ये तकरीबन 40-50 की 100 की हो गई है। बढ़ती हुई महंगाई ने मतवासत तबके को शदीद मुतासिर किया है। कीमतों को कंट्रोल करने के लिए हंगामी और मौसर इकदाम उठाने की ज़रूरत है। सस्ती अशिया कहाँ मिलेंगी, ये मसला ताहाल हल तलब है। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते घी की किल्लत दस्तूर बरकरार है। सब्सिडाइज्ड आटा और चीनी दस्तयाब, मगर
ان کے حصول کے لیے نادرا کا تصدیقی میسج بھی لازم ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء ضروریہ کی فراہمی کی صورتحال میں تبدیلی نہ آ سکی۔ صارفین کی درجہ بندی کے بعد بھی اشیاء کی دستیابی متاثر ہے۔ سستے سٹورز گھی کی قلت پر قابو نہ پا سکے۔ سبسڈائز گھی کی فراہمی طلب کے مقابلے میں بدستور کم ہے۔ اشیاء کی فراہمی کے لیے صارفین کی درجہ بندی کی پالیسی پر عمل درآمد جاری ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے رجسٹرڈ صارف کو کم نرخوں پر اشیاء مل رہی ہیں، جبکہ عام صارف کو سبسڈی کم دی جا رہی ہے۔ رجسٹرڈ صارف کے لیے گھی 300 روپے اور چینی 70 روپے فی کلو ہے۔ عام صارف کو چینی 89 روپے اور گھی 375 روپے فی کلو دیا جا رہا ہے۔ رجسٹرڈ صارف کے لیے 10 کلو آٹے کا تھیلا 400 روپے اور عام صارف کے لیے 648 روپے کا ہے۔ صارفین کو نادرا تصدیقی میسج کے بعد اشیاء فراہم کی جاتی ہیں۔ کیمرامین فیصل رحمان کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ عوامی سواری جیب پر پڑنے لگی بھاری۔ ہونڈا کمپنی نے مختلف ماڈلز کی قیمتوں پر 9,000 سے لے کر 35,000 روپے تک اضافہ کر دیا ہے۔ تفصیلات عبدالقادر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ عوام کو مہنگائی کے مسلسل جھٹکے، پیٹرول مہنگا تو موٹر سائیکل بھی مہنگی۔ ہونڈا کمپنی نے 9 سے لے کر 35,000 روپے تک دام بڑھا دیے۔ ہونڈا CD70 9,000 روپے مہنگی، نئی قیمت 1,37,900 روپے ہو گئی۔ ہونڈا 125 کے دام 11,000 بڑھا دیے گئے، نئی قیمت 2,05,900 روپے کر دی گئی۔ ہونڈا پرائڈر کی قیمت 10,600 روپے بڑھ گئی، نئی قیمت 1,81,500 روپے مقرر۔ موٹر سائیکل کی قیمتیں بڑھنے سے خریدار اور ڈیلرز دونوں ہی پریشان ہیں۔ نئی بائک کی طرف کوئی بھی نہیں جاتا، جس کے پاس سرمایہ ہے وہ تو لے گا نئی بائک، جو ان سا غریب آدمی ہے وہ کہاں سے لے گا؟ اس لیے کام بالکل سارا دن فارغ بیٹھ کے جا رہے ہیں، 3 4 دن ہو رہے، بسم اللہ نہیں ہو رہی کام کی۔ لینے والا ہے ہی نہیں کوئی مارکیٹ میں، صبح آتے ہیں شام کو فارغ چلے جاتے ہیں۔ لوگوں کا جو نا جینا دشوار کروا دیا انہوں نے، ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے۔ کاروبار کی تو صورتحال بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، کیونکہ یہ جو سا غریب طبقہ یہ بہت ہی پریشان ہے۔ اگر ہم جون سی بائک ہم 20,000 کی لیتے تھے، اب وہ 25,000 روپے کی ہو گئی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت مافیا کی حصہ دار بن گئی ہے۔ کمپنیاں قیمتوں میں اضافہ جبکہ معیار میں کمی کر رہی ہے۔ DGLD کا عدالتی احکامات پر ماحولیات سے متعلق بڑا فیصلہ۔ LDA میں پہلی بار انوائرمنٹ کنٹرول سیل تشکیل۔ انوائرمنٹ کنٹرول سیل ماحولیاتی آلودگی میں کمی اور شہر کے ٹری کور میں اضافے کے لیے اقدامات کرے گا۔ عدالتی احکامات پر DGLDA کا ماحولیات سے متعلق بڑا فیصلہ۔ LDA میں پہلی بار انوائرمنٹ کنٹرول سیل تشکیل دے دیا گیا۔ ڈائریکٹر C&I کی جانب سے نئے سیل کی تشکیل کا نوٹیفکیشن جاری، جس کے مطابق انوائرمنٹ کنٹرول سیل میں ڈائریکٹر SDC بطور انچارج کام کرے گا۔ انوائرمنٹ کنسلٹنٹ، ڈپٹی ڈائریکٹر MP، ڈپٹی ڈائریکٹر SPU سیل میں فرائض سر انجام دیں گے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر SDC کو بھی سیل کا ممبر مقرر کیا گیا ہے۔ انوائرمنٹ کنٹرول سیل کے لیے TORs وضع کر دیے گئے ہیں۔ TORs کے مطابق EC سیل پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیموں میں سولر انرجی پینل لگوائے گا۔ تمام بڑے سٹیک ہولڈرز کو از خود بجلی پیدا کرنے پر آمادہ کیا جائے گا۔ شہر میں دیگر اداروں کے تعاون سے اربن فارسٹ اور نئے پارکس بنائے جائیں گے۔ انوائرمنٹ سیل شہر کے ٹری کور میں اضافے کے لیے بھی اقدامات کرے گا۔ قبرستانوں کی سیکیورٹی اور چار دیواری بڑا مسئلہ بن گئی ہے۔ شہر کے 274 یونین کونسلز میں 845 قبرستانوں کی بحالی اور 4 بڑے سرکاری قبرستانوں کی تعمیر التوا کا شکار ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ قبرستانوں کی تعمیر و بحالی پر سالانہ 4 ارب روپے کے فنڈز استعمال نہ ہو سکے۔ تعمیر و بحالی کی لاگت کا تخمینہ 4 ارب سے بڑھ کر 6 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ کمشنر لاہور کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ 80% قبرستان جنازگاہ، وضو خانہ، غسل خانہ اور 4 دیواری سے محروم ہیں۔ شہر کی 274 یونین کونسلز میں 845 قبرستان موجود ہیں۔ 4 نئے قبرستانوں کی 1654 کنال 14 مرلے سرکاری اراضی پر 4 دیواری نہ ہو سکی۔ بھائی کوٹ میں 127 کنال 11 مرلے پر قبرستان تعمیر نہ ہو سکا۔ بیدیاں روڈ پر 276 کنال 6 مرلے پر قبرستان کی تعمیر رکی ہوئی ہے۔ بابو صابو میں 525 کنال اراضی کی 4 دیواری بھی التوا کا شکار۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔